फिरोज, आज स्पीकर कौमी असेंबली अयाज सादिक ने अपोजिशन को वाज़ेह पैगाम देते हुए ये कहा है कि अपोजिशन पार्लियामेंट में आए, असेंबली के अंदर अपनी आईनी और जमहूरी किरदार जो है वो आकर अदा करे, कमेटीज में शिरकत करे और अवाम की बेहतरी के लिए कानून साजी में हिस्सा ले। उनका कहना था कि पुरअमन एहतजाज जो है वो हर जमात का हक है, लेकिन तोड़ फोड़, रियासती इदारों के खिलाफ नफरत अंगेज तकरीरें और फितना और फिसाद फैलाने की इजाजत किसी को नहीं दी जाएगी। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने दो टोक मौकफ इख्तियार किया कि अदलिया और अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ बात बर्दाश्त नहीं की जाएगी और पार्लियामेंट को एहतजाज का मैदान बनाने की इजाजत भी नहीं दी जाएगी। नाज़रीन, यहाँ एक अहम सवाल ये जरूर जो है वो पैदा होता है कि एक तरफ ऑपोजिशन और जो अगर बात की जाए स्पीकर कॉमन असेंबली की, तो वो ऑपोजिशन को मुज़ाकरात और पार्लियामेंट्री किरदार जो है वो अदा करने की जो है वो एक दावत दे रहे हैं, उनको जमहूरी रास्ता जो है इख्तियार करने की दावत देते हैं, तो दूसरी तरफ ऑपोजिशन अपनी सियासत जो है वो सड़कों पर एहतजाज और दबाव की हिकमत अमली के तहत जो है वो आगे बढ़ाने पर इस वक्त पुरअमज़म नजर आ रही है। ऐसे में सवाल ये जरूर पैदा होता है कि क्या अपोजिशन स्पीकर की इस दावत को संजीदगी से लेगी या नहीं, या फिर 8 फरवरी को जो ऐलान करदा पहिया जाम हड़ताल है उसी पर जो है वो अमल पैरा रहेगी। क्या अपोजिशन वाकई अवामी ताकत के जरिए हुकूमत को दबाव में लाने में कामयाब हो पाएगी, ये भी एक बहुत अहम सवाल है, या फिर रियासती इदारों से मुतल्लिक सख्त मौक़िफ़ और मुमकिना कानूनी कार्रवाइयां इस तहरीक की राह में बड़ी रुकावट बन जाएंगी। महमूद अचकज़ई साहब इस वक्त लीडर ऑफ द अपोजिशन हैं और लीडर ऑफ द हाउस हैं शहबाज शरीफ साहब। शहबाज शरीफ तो ज़ाहिर है बज़ाहिर जो है वो डायरेक्ट नुमाइंदे हैं नवाज शरीफ साहब के, और अब तो हमें कल ये पता चला कामरान मुर्तज़ा साहब से कि लीडर ऑफ द अपोजिशन भी जो है वो मरून मिन्नत है नवाज शरीफ साहब के। तो सोचना तो मेरे दोस्तों को है, अज़हर भाई को जाकर, कि जो आप कर रहे हो और जो होगा आगे, अल्लाह रहम करे। देखिए महमूद खान अचकज़ई साहब पे अल्लाह रहम करे या इस मुल्क पे अल्लाह रहम करे? नहीं, अचकज़ई साहब तो सीजन्ड पॉलिटिशियन है, वो तो उनके लिए तो कोई मसला है ही नहीं है। देखें, आप ये याद रखें कि जो मैंने शेर पढ़ा था, क्यों पढ़ा था, कि देखें आज अज़हर भाई बैठे हैं यहाँ, इज वेरी लर्नेड पर्सन। अभी 3 साल हुए हैं ना पीडीएम की तहरीके अदम एतमाद को। जी। उस तहरीके अदम एतमाद के मरकजी रहनुमाओं में थे अचकज़ई साहब, जिसको आपने अमरीकी साजिश भी कहा और साइफर भी कहा और मीर जाफर के नत्थे भी मारा, ये वही है। इसी तरीके से उस आवाज व तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान है, तो तब्दीली ये आई है तहरीक इंसाफ में को उधर जाके शामिल हो गई है, जहां वो तमाम रहनुमा हैं अज़हर भाई, सरदार अख्तर मेंगल साहब हों, शाहिद खाकान अब्बासी साहब उस वक्त उस पीडीएम के सेक्रेटरी जनरल थे, और कितने ही नाम ऐसे हैं जो ये वो पीडीएम है जो 3 साल पहले आपके इक्तदार के खात्मे की मरकजी किरदार है। अब आज आप ये देखें कि जो सूरत हाल है वो ये है कि अचकज़ई साहब बाकायदा पीटीआई के मेंबर नहीं है, रुकन नहीं है, रहनुमा नहीं है, और उनके पास ये मेरे हिसाब से, मैं हो सकता गलत हूँ, उनके पास अभी तक कोई ऐसा मैंडेट पॉलिसी जो है वो पीटीआई के लीडरान की तरफ से या बानी की जानिब से नहीं आई। अब कल को वो जो मुज़ाकरात की शराइत रख रहे हैं वो किस हैसियत में रख रहे हैं? मुझे बताया ना कि मुज़ाकरात की टीम अनाउंस की है अचकज़ई साहब ने कि उनकी तरफ से कौन आ रहा है। क्या उसमें चेयरमैन बैरिस्टर गौहर हैं? क्या उसमें सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा हैं? क्या ये लोग पार्टी के उहदेदार वहां बैठकर मुज़ाकरात करने की अहलियत रखते हैं इतने सीजन्स पॉलिटिशियंस के सामने? तो ये हमने पिछला मुज़ाकरात भी देखे थे ना। तो अगर आप अपनी पूरी पार्टी आउटसोर्स कर देंगे, अपनी पूरी पार्टी की लीडरशिप आउटसोर्स कर देंगे, फिर आपकी लीडरशिप को आपकी पार्टी संजीदा नहीं ले रही, फिर आपने जो है एक मोहतरम सियासतदान है चेहरी साहब, उनको आपने नॉमिनेट किया है, जो कि माजी में और अभी भी अगर मैं कहूं तो मैं गलत नहीं कह रहा, क्योंकि कामरान मुर्तज़ा साहब ने हमें बताया कि ये लीडरशिप ऑफ अपोजिशन का भी जो मसला है वो मरून मिन्नत है। तो कल तो अचकज़ई साहब भाई आपकी बातों में शरारत मुझे नजर आ रही है। दोस्त ना रहा इस वक्त महमूद खान अचकज़ई साहब शायद ये सोच रहे होंगे कि आप अगर इस तरह की बातें करेंगे तो उनके लिए जो सोशल मीडिया के लिए प्रॉब्लम्स है जो वहां से स्कैम करती है तो बढ़ने जा रही है। डॉक्टर साहब बड़ा, वैसे अचकज़ई साहब की एक बड़ी आइडिया शख्सियत भी है,
میرے خیال میں جو انتخاب ہے ان کا وہ اس وجہ سے ہے کہ وہ چونکہ محترم ہیں، سینئر ہیں، ہاں سب کے ساتھ انہوں نے کسی نہ کسی وقت موومنٹ بنائی ہے، حکومت میں صحیح بھی رہے ہیں، حکومتوں میں بھی رہے ہیں، تو وہ تو اس وقت نہ صرف نواز شریف سے بھی بات کر سکتے ہیں بلکہ وہ تو فون اٹھائیں گے آصف زرداری صاحب سے، بلاول صاحب سے بھی بات کر لیں گے۔ صحیح اور کل میں نے ان کی پریس کانفرنس سنی، اس میں دو باتیں بہت امپورٹنٹ تھیں۔ ایک انہوں نے یہ بھی بتایا کہ وہ جو ہے وہ بات کرنے میں وہ تمام لوگوں سے بات چیت کر سکتے ہیں۔ دوسرا ان کی جو ایک بات تھی کہ دیکھیں جی مذاکرات کے لیے جو شرائط کی وہ بات کر رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ قومی لیول کے جو مذاکرات ہیں وہ صرف حکومت اور اپوزیشن کے درمیان نہیں ہونے چاہیے، یہ میری ذاتی رائے، میری پارٹی کی نہیں ہے۔ وہ مذاکرات اکراس دا بارڈر تمام پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں لے کر، ان کا انپٹ لے کر، سول سوسائٹی کا انپٹ لے کر، اس طرح کی محفلیں جو کہ پاکستان کے مستقبل کی سمت تعین کر رہی ہوں، جمہوری اداروں کی بہتری کے لیے بات کر رہی ہوں، تو آپ کو یقیناً ایکسپرٹس کا اوپینین اور انپٹ چاہیے صحیح ہوتا ہے۔ دیکھیں ڈاکٹر صاحب، ان کو ہم نے خیبر پختونخوا میں ان کی حکومت کے الیکشن میں، بائی الیکشن میں ان کو ہرایا ہے۔ کہاں گئی مقبولیت؟ کوئی مقبولیت نہیں ہے، یہ جھوٹ ہے، فراڈ ہے، اور یہ سوشل میڈیا پہ سارا انقلاب آتا ہے ٹاپ ٹرینڈ جس میں بڑے پیسے وہ الیکشن جس کو یہ کہتے ہیں کہ وہ فلاڈ ہیں، جو ان کا مینڈیٹ چوری کیا گیا ہے، اس الیکشن میں ان کے اوپر کتنی پابندیاں تھیں، اس کے باوجود خیبر پختونخوا نے تیسری دفعہ ان کو مینڈیٹ دیا ہے۔ کبھی ایسے نہیں ہوتا کہ مینڈیٹ اس طرح جو ہے وہ ملے۔ پھر آپ کو اپوزیشن کی سب سے بڑی جماعت یہی ہے، ان سب پابندیوں کے بغیر تو مقبولیت تو ہے نا سر، یہ تو آپ نہیں کہہ سکتے۔ دیکھیں مقبولیت فرعون کی بھی تھی نا، تو مقبولیت کو چھوڑ دیں۔ بات یہ کہ میں کارکردگی کا سوال کرتا ہوں، 26 سال سے یہ جو کہتے آ رہے ہیں، انہوں نے پونے 4 سال میں وہ کچھ کیا جو کہتے تھے، جو دوسروں پہ الزام لگاتے تھے؟ یہ ان کو حقیقت ماننی پڑے گی کہ پاکستان میں دوسری جماعتوں کا قیادت کا جو ہے وجود ہے، یہ نہیں ہے کہ ان کی مقبولیت ہے دوسروں کا وجود۔ اگر انہوں نے کوئی ووٹ دیا ہے تو ہم نے بھی 1.5 کروڑ ووٹ دیا ہے، ہم بھی ایسے تو نہیں آئے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں اس وقت بھی نواز شریف سے زیادہ مقبول پاکستان کیا اس خطے میں، اس دنیا میں پاکستان کی جو نمائندگی کر رہے ہیں وہ نواز شریف صاحب سینئر جو ہے لیڈر ہے، تو اس سے مقبولیت ان کی بڑی نہیں ہے۔ بات یہ ہے کہ ان کو ماننا ہوگا اس حقیقت کو، تبھی جا کے آگے بڑھیں گے، ورنہ یہ اسی طرح آئسولیشن کا جس طرح شکار ہیں اسی طرح یہ شکار رہیں گے۔ چونکہ رضا صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، وہ ایک جمہوری جماعت ہے، لیفٹ کی جماعت رہی ہے۔ آپ فرق دیکھ لیں نا، سہیل افریدی آیا تھا پنجاب میں اور سندھ میں گیا، فرق صاف ظاہر ہے، ٹھیک ہے نا جی۔ سندھی ٹوپی واپس کر دی ہے، فرق کون سا تھا ویسے؟ دیکھیں وہ ایک علیحدہ ایشو ہے، بقول ان کے کوئی فرق نہیں ہے۔ نہیں میں دیکھیں میں بتاؤں آپ کو نا، میرا نقطہ نظر اور ہے۔ میں تو جب کمپلیٹ کر لیں، پروگرام ختم ہونے والا ہے۔ میں تو پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ حکومت بنانے کے بھی حق میں تھا، جب ہمارے الیکشن کے ساتھ دگا ہوا، میں اس وقت بھی، رضا صاحب کو پتا ہے کہ میں نے اس وقت بھی آواز اٹھائی تھی، میں نے اس وقت بھی آواز اٹھائی تھی۔ جہاں تک پیپلز پارٹی ہے، پیپلز پارٹی مجھے جیسے ہی حالات بنیں گے، پیپلز پارٹی سب سے پہلے آگے آئے گی۔